हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप। उम्मीद है आप सारे खैरियत से होंगे। आज हम बच्चों की आज के इस एपिसोड में बच्चों की एक मेडिसिन डिस्कस करेंगे जो कि बहुत ब्रॉड प्रोस्पेक्टिस में इस्तेमाल होती है। बच्चों के अक्सर केस इसमें कवर हो जाते हैं। इसका नाम है सलेशिया या सैलिका। दोनों तरह से ये मार्केट में पुकारी जाती है और जो है पेशेंट जो है आसानी से इसको इस्तेमाल कर सकता है और हर एक की दस्तरस में है। ये ज़्यादातर उन बच्चों के जिनके तालु खुल जाते हैं, ऊपर सर पे बहुत पसीना आता है, सोते वक्त उनके माथे पे बहुत ज़्यादा पसीना आता है। ये नाकस ग़िज़ा या तग़ज़िया की कमी की वजह से ये सब होता है। तो ऐसे बच्चे जिनका आप ये अलामत देखें, उनमें ये बेहतरीन जो है ये अपना काम करती है। दूसरा, इसकी एक बेहतरीन क्वालिटी ये है कि जिस्म में मौजूद किसी किस्म की कोई एक्सटर्नल कोई चीज़ घुस जाए, नाखून में कोई चीज़ घुस जाए, आँख में कोई चीज़ चली जाए, तो ये या जिस्म में बाज़ दफ़ा पथरियों को ऊपर भी इसने बड़ा फ़ायदा पहुँचाया है। तो सलेशिया को आप 30 ताकत से शुरू करें और 200 तक ले जाएं। इसके अलावा ये ज़ख्मों के नसूर, बेड सोर, बगंदर फोड़ा, इसमें भी बहुत कामयाब मेडिसिन है। इसके अलावा दोस्तों, ये मेडिसिन जो आपके ज़ख़म हैं, बड़े बड़े ज़ख़म या जली हुई जगह, ये उसके ऊपर भी उन दागों को साफ़ करने में बड़ी ममदो मामन साबित हुई है। दोस्तों, ये ऐसे बच्चों जिनका सर और पेट बढ़ जाते हैं, ये उनके लिए बड़ी मुफीद दवाई है। ये अलामत कलकेरिया कार में भी पाई जाती है, मगर अपने मखसूस सिम्टम के साथ। तालू बच्चे के खुले होते हैं और पसीना उनको आता रहता है माथे पे। चलना देर से सीखते हैं। अक्सर लोग शिकायत करते हैं कि बच्चा उसकी उम्र ज़्यादा हो गई है मगर अभी वो चलना नहीं सीख पा रहा। तो ये उसकी जो अंदर मौजूद कमी है, खामी है, उसको ये पूरा करती है। और इसको आप 6x में या 3x में इस्तेमाल करें, बहुत ज़बरदस्त रिज़ल्ट है। दूसरा दोस्तों, ऐसे ज़ख़म जो ठीक ना हो रहे हों, उसके लिए ये जो ज़ख़मों को जल्दी सुखा देती है, उसके लिए भी छोटी ताकत मुफीद तरीन है। दूसरा, बगंदर फोड़ा, फिस्चुला जिसको हम कहते हैं दोस्तों, ये उसके लिए भी बहुत नायाब और अपनी मखसूस सिम्टम के हिसाब से बहुत अच्छी मेडिसिन है। दूसरा, सिलिकोसिस एक स्किन की प्रॉब्लम है, उसके लिए भी बड़ी नायाब मेडिसिन है, इस्तेमाल करें। दूसरा, बच्चों में कब्ज़ की शिकायत तो आम होती है, ब्रायोनिया के साथ इसको अल्टरनेट करके तो आप इस बच्चों का जो कब्ज़ है उसको आप ठीक कर सकते हैं। दोस्तों, इसमें आम लोगों के लिए और आम औरतों और ख़वातीन के लिए एक बहुत अच्छी अलामत है कि मरीज़ ज़रा सी दिमागी मेहनत कर लेता है या जिस्मानी मेहनत कर लेता है तो उसको कमज़ोरी का बहुत ज़्यादा एहसास होता है। तो मेहनत से जी चुराता है और उसका जी काम से कुताया हुआ और जी नहीं करता उसका काम करने को, तो उसके लिए भी ये बहुत नायाब मेडिसिन है। दूसरा, मरीज़ को पसीना आता है तो ऐसा लगता है जैसे सर जो है वो सरदर्द जो है वो सर की तरफ चल रहा है। दोस्तों, ज़्यादा मेहनत मुशक्क़त, ख़ुसूसी तौर पर दिमागी मेहनत से अगर किसी किस्म की मरीज़ को कमज़ोरी महसूस हो तो उसके लिए भी अच्छा है। टीके के बद असरात, जहाँ थूजा जो है वो ठीक करती है, उसके साथ साथ ये भी बेहतरीन मेडिसिन है। टीके के बद असरात यह कवर करने के लिए इसको आप इस्तेमाल कर सकते हैं। बाद लोग टीका लगवाते हैं एलोपैथ डॉक्टर से, तो वो उनके लिए सूट नहीं करता, जगह सूज जाती है, फोड़ा बाद दफ़ा बन जाता है, तो उसके लिए भी ये एक बेहतरीन मेडिसिन है। दूसरा दोस्तों, इसमें पसीना दब जाने से, पाँव का पसीना दब जाने से जो पैदाशुदा तकलीफ़ात हैं, उसके लिए भी ये एक नायाब मेडिसिन है। दूसरा, इसको आप 6x और 12x और 3x तीनों ताकतों में, छोटी ताकतों में इस्तेमाल करें और मशवरा ज़रूर करें अपने मालिज, करीबी मालिज से, ताकि सही मेडिसिन और सही पोटेंसी में आपको मेडिसिन मिले और आपको फौरी फ़ायदा हो। दूसरा दोस्तों, इसमें कब्ज़ बच्चों की वो भी अपनी मखसूस अलामात के साथ बेहतरीन है। बच्चे जो हैं कमज़ोर होते हैं, उनका चलना जो है वो नहीं जल्दी सीख पाते इस वजह से।
دوستوں مریض کو جو سر درد شروع ہوتا ہے وہ ٹھنڈک سے ہوتا ہے اور پسینے بھی آتے ہیں ماتھے پر اور وہ درد جو ہے آگے کی طرف پھیل جاتا ہے. بعض دفعہ گردن سے شروع ہوتا ہے سر درد اور پورے سر کو اپنے قبضے میں لے لیتا ہے اور ساتھ درد جو ہے وہ آنکھوں تک جاتا ہے. دوسرا دوستو اس میں ایک جو بہت نایاب سمٹم وہ یہ کہ آپ جو ہے نا زخم جو ہے وہ جلدی ٹھیک نہیں ہوتے. زخم جو ہیں وہ جلدی ٹھیک نہیں ہوتے. یہ ان کو فوری ٹھیک کرنے کے لیے ایک کامیاب میڈیسن ہے. دوستو اس میں جو بچے کو پخانہ آتا ہے یا قبض ہوتی ہے وہ تھوڑا سا باہر آتا ہے پھر دوبارہ اندر چلا جاتا ہے. یہ ایک عجیب و غریب علامت ہے. اس حساب سے آپ اس کو استعمال کریں قبض کے حساب سے. یہ علامت سینیکولا میں بھی پائی جاتی ہے. پاؤں کے پسینے کے دب جانے کے بعد اثرات اس میں بڑی کامیاب ہے. دوسرا دوستو اس میں مرگی کے جو دورے پڑتے ہیں یہ اس مرگی کے لیے بھی بڑی کامیاب دوائی ہے. اس میں مگر آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ اس کو مرگی کا دورہ مہینے کی چاند کی کون سی تاریخ کو پڑتا ہے. اس میں مرگی کا دورہ چاند جب نیا چاند نکلتا ہے تب مریض کو جو ہے نا اپنی علامات میں زیادتی محسوس ہوتی ہے یا اس کو مرگی کے دورے پڑتے ہیں. تو جیسے ہی آپ 15 تاریخ ختم ہو اس تاریخ کو چاند کی آپ یہ دوائی استعمال کروانی شروع کر دیں. انشاءاللہ یہ آپ کو فائدہ دے گی. دوسرا ہزار چشم، کاربنکلز، بگندر پھوڑا، یہ ایسے نسور جو نامراد اور ضدی جلدی پھوڑے ہیں یہ ان کے لیے بڑی کامیاب میڈیسن ہے. اس کو استعمال کروائیں اور رزلٹ لیں. امید ہے یہ آپ کو مایوس نہیں کرے گی. دوستو یہ علامت ہے جس میں پخانہ اندر باہر آتے آتے اندر چلا جاتا ہے. اس کو شائع اسٹول کہتے ہیں میڈیکل کی ٹرم میں. شرمیلا پخانہ یہ آپ نے پہلے کبھی نہیں سنا ہوگا مگر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ پخانہ جو ہے وہ آتے آتے رک جاتا ہے اور پھر اندر کو چلا جاتا ہے. اس کے لیے بہترین میڈیسن ہے. دوسرا دوستو یہ اس کی جو علامات ہیں وہ نئے چاند پر جیسے ہی چاند نیا سٹارٹ ہوتا ہے فوراً اس کی علامات جو ہیں وہ آنی شروع ہو جاتی ہیں. تو امید ہے آپ کو یہ. اب ہم چلتے ہیں اس کی کمی اور بیشی کی طرف. دوستو اس میں موسم سرما میں سردی سے یا ویسے ٹھنڈک ہو جائے تو اس سے مرض کی علامات میں اضافہ ہو جاتا ہے. اور افاقہ کب ہوتا ہے؟ افاقہ ہوتا ہے گرمی سے، گرم ماحول میں جانے سے، گرم کمرے میں جانے سے مریض کو اپنی علامات میں کمی محسوس ہوتی ہے. ماں سوائے معدے کی علامات کو. معدے کی علامات جو ہیں وہ اس کو ٹھنڈک سے یا ٹھنڈی چیزوں سے اس کو افاقہ ہوتا ہے. گرمی سے بھی افاقہ ہوتا ہے مگر مریض اگر معدے کا مریض ہے تو اس کو کوئی ٹھنڈی چیزیں مانگے گا یا ٹھنڈی چیز پیے گا یا کوئی ٹھنڈی چیز کھا لے گا یا ٹھنڈی چیز لگا لے گا تو اس کو یہ فائدہ دے گا. تو سردی سے موسم سرما میں اس میں اضافہ ہو جاتا ہے. دوستو ساتھ ساتھ بتاتا چلوں کہ یہ ان لوگوں کے جن کے ناخن ٹوٹے پھوٹے ہیں، خستہ ہیں، بد شکل ہیں، یہ ان کے لیے بہت نایاب میڈیسن ہے. استعمال کروائیں اور فائدہ اٹھائیں. آج کی ہماری ایپیسوڈ انشاءاللہ امید ہے کہ بے شمار مرضوں کو افاقہ دے گی، بے شمار دوستوں کو فائدہ دے گی، بے شمار بہنوں کو بھی. اس میں ایک اور سمٹم میں بتاتا چلوں چلتے چلتے کہ حیض کے دوران اور بعد میں قبض کی عورتوں کو شکایت رہتی ہے. تو یہ عورتوں کے لیے بھی بہترین ہے، بچوں کے لیے بھی، عام لوگوں کے لیے بھی. استعمال کریں اور فائدہ اٹھائیں اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں. ساتھ ساتھ ہماری چینل کو سبسکرائب کرتے جائیں اور دوستوں کو شیئر کرتے جائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ آپ کی اس کاوش سے، ہماری مدد سے، آپ کے ساتھ ساتھ ہمیں بھی وہ دعاؤں میں یاد رکھیں گے اور زیادہ سے زیادہ جو ہے اس میڈیسن کو شیئر کریں. شکریہ. اللہ حافظ.